खबर हुई दारबर नजर आगला मुस्तनब इंसान से कुरान करीम से बदले जिसकी गिरानी जोर वर गई तंजील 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 अलिफ लाम मीम तंजीलुल किताबिल ला रैब फीही मिर रब्बिल आलमीन तंजीलुम मिनर रहमानिर रहीम तंजीलुम मिनर रहमानिर रहीम हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकह अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकह शाबान से फी लैलतिन मुबारकह इसमें शाबान أو فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا نوزانا مثلا رأسي ولكذا أن يوشيد كاني كي بنا قوئے رأسي اللہ دے مصوري دلیلة النصف من شعبان دی بارک قرآن مجید کی تذکرہ ہے قرآن مجید کی دیکھ تذکرہ دلیلة المبارکہ وإنا أنزلناه في ليلة القدر ظالم ذكر شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن قرآن کی کمیات کے آگل رمضان دا فاشفر و خودکی رمضان کی ہوئی اور شعبان کی نہیں قبل ونکوش شاہد اللہ مولا تحقیق مطابق بحضیرت القدس کی ضروری مخلوق اور اجتماع کی بڑا کائنات کی حضیرت القدس کی روح مسمان نہرا یا اجتماع کی ضروری مخلوق ضروری مخلوق کا جمع کی یوم اجتماع دیوی شخصا یوم نظام پکارے کتر زمکہ کی یوم نظام پکارے شفکم نظام بنا انسانات سمیگی دیرہ سوچ کئی دار ملائی آلہ سرے ودا تنوع انسانی دماغ دی تنوع انسانی مالکو جنی دوگا ملائی آلہ ملائی آلہ کے اندر سوچ کی گی چھ انسانات ودا کبھیوں نظام پکارے ودا عرشنا پدی بانی احساس کے نویل موشی ناشنا بھلے بانے رہلمی اوقات کی تجی بولکی تجلیات راشی چیتا ناپکار دنان اللہ را طرف تجی چی بدی نظام میں انسان انسانی تاکہ وی داوکت اور الواری نظام ملائکو بذریعہ مکت راشی آغا نظام کت تجی راشی فآغا وقت کے افکا خلق اللہ سوکوی پٹول مخلوق کے پاک خلاق فضلبان دیواج ہوئیشی تاکر نبوت بشکلی کرد ولایت بشکلی کے الہام بشکلی نبوت دروازہ عثمان نا نقوص دیر طریقہ کار ورزرکیے چاہی شفدیر طریقہ کار بانے وکار کی گی دا علم دا قرآن دا پدیر طریقہ خوریگی اور دا علم دا پدیر طریقہ خوریگی دا بیوسفت کی گی آن اسمی تعلیلت القدر ویلے کی قرآن کریم ویلی کہ پیام ملائک راشی وصور نوری کی اجتماع اغیرہ شکت چکر راو لگی روح و تروی کتراشی چکم انسان کو پوری دا غیر برکتی پڑا چکم انسان سب وقت میں عبادت کے مصروف ہوئی حضرت نوری مخلوق سارا مشابہت راشی حضرت پہ عبادت کی سخت قوت پیدا کی نیرون میں حل کی شاش خیر میرا بشاش دا جی کمزر دا لینا تو قدر دا اجتماعی اوپر کی جو بلکی چپاری
के तकबीरी उमूर मशवरा की काल बदोरा बारानू रखी ताल अल्लाह ने महफूज नवर की सगनी काल के बाद ब्रह्मणी की दो बराबर सगनी काल की उहुना का तजीब की पैदा की से बात बीमारा इधर से महादेवी राजी महफूज नवर कृष्ण मलाइक तब से दामना ले मुबारक दल लेना मुबारक पदकम काल जो कुरान मजीद रातो तो पदकम काल लेना मुबारक काल ले तुरकर रही होगी दल इज्तिमा द्वार इज्तिमा गाने को यश पशे बड़ी की अज़ान लिखारी खुदा द्वार इज्तिमा गाने को यश पशे यार इंसानों तस्वीरियात इनके कुरान से होता है केवल तकबीरी हालात की वाले कुरान पर द्वारा प्रयोग पड़े तो कुरान में भी आयो प्रभु गुलवामन हकीम ने अपना मिलाई देना हृदय गले मुबारक सिफत जिक्र को और इतना जलना हो पीले लतुल वमान कमा लतुल लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु फीहा देव सरदे लतुल अवसाफ जिक्र कर तक काल वाले ना द्वार स्थिति डाले लतुल किला वदा परमजान किला और आपने लतुल मुबारक किला वदा सैयाद गिर जोड़ा गिरी नाकर 15 शाबान बांधी कला बबल देखी मुतअय्यन रब किसा कीदी नबी सलाम मकम काल से खबर की और बहाव काले पनेला तजस्सुम में शाबान के वक्त 15 रमजान मान 15 शाबान तक दाखिल हुए नजर रिवायत सुनाना सरब ने जज़ई की नबी सलाम पानी के मुंह से नूरी मखलूक साले मुशाहिद की राशि बाहर परेशान लगी बात की मुझे भी जरूरत नहीं रागे सलाम बनाए को ताए लगता है शाबान दागी को ताहिर स्परी से जैसा मकारे 15 शाबानी अली वाली राजमान हुई रब्बत ने शाबान तुम रहे कि किस तरह करे और तुमने तुम और करे लेकिन जो बड़ी यकीन थी से जिन्होंने हर करे नाले मुबारक मुबारक बाबा शाबान तानी का तैयार दाखिल जिनोरागी नयस पनो मैदान दल्लाहो की लेलत मुबारक नाज़िल कर रजीलान मलैला मुबारक बहरहाल उमाम कुरान नासी मस्जिद जिक्र करे तंजील इंजाल नबी